औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं पी डॉक्टर इम्तियाज हुसैन बड़ैच आपसे मुखातिब हूँ। आज बहुत ही अहम जो मौजूद है उसके ऊपर मैं बात करना चाह रहा हूँ और अवाम की भी और हुकाम की भी तवज्जो इस तरफ मबज़ूल करवाना चाह रहा हूँ, ख़ास तौर पे जो पार्लियामेंटेरियंस हैं और या वो मुख्तलिफ हल्के हैं जिनके दायरा इख्तियार में है कि पाकिस्तान का जो निज़ाम है उसको बेहतर बनाना। आपने नोट किया होगा कि सदर पाकिस्तान और चारों सूबों के गवर्नर जो आप कह लें कि कॉन्स्टिट्यूशन सूबे हैं हमारे, और पांचवा सूबा जो गिलगित बल्तिस्तान है जो एडमिनिस्ट्रेटिव सूबा है वहां पर भी एक गवर्नर है। अब ये ओहदे जो है टोटल मिला के आप देखिए तो यानी 6 ओहदे बन जाते हैं ये। अब आइन का अगर मुताला करें, पाकिस्तान के आइन 1973 का, उसके अंदर लिखा हुआ वाज़ेह तौर पे कि सदर पाकिस्तान अगर वफाक है तो प्राइम मिनिस्टर या कैबिनेट जो है उसकी एडवाइस पे अमल करेगा और उसका पाबंद है वो अमल करे, सिवाय इसके कि अगर कोई पार्लियामेंट को बिल पास कर देती है तो उसको रिव्यू के लिए दोबारा एक बार भेज सकता है। अगर वो दोबारा उसको पास कर दे ज्वाइंट सिटिंग ऑफ पार्लियामेंट तो वो फिर सदर की मंजूरी ना भी हो तो वो कानून बन जाता है। तो प्रैक्टिकली ये है कि थोड़ा डिले हो सकता है उसके अंदर जो प्रेसिडेंट कर सकते हैं, इसके अलावा वो जो फैसला करना वो पार्लियामेंट ने करना है। इसी तरह सूबों के अंदर जो गवर्नर्स हैं वो कॉन्स्टिट्यूशन पाकिस्तान के मुताबिक चीफ मिनिस्टर की एडवाइस पे अमल करने के पाबंद है। वहां पर भी यही है कि सूबाई असम्बली अगर कोई कानून पास करती है और उसके ऊपर कोई रिजर्वेशन होती है गवर्नर को, तो वो एक बार दोबारा सूबाई असम्बली को वापस भेज सकते हैं रिव्यू के लिए, और अगर सूबाई असम्बली उसको दोबारा पास कर दे तो फिर गवर्नर की मंजूरी के बगैर भी वो कानून बन जाता है। हालिया दिनों में आपने देखा होगा कि प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान जो है उनका ओहदा जो बिल्कुल बेख्तियार महसूस हुआ है, और ये कॉन्स्टिट्यूशन सिचुएशन है, कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक वो बेख्तियार है। कई अदारे जो हैं वो उसका अहकामात नहीं मानते या उसकी एडवाइस नहीं मानते। और इसी तरह आप देख लें कि ये जो रिसेंट जो मामला हुआ है कि कौमी असम्बली का इजलास बुलाने का जो पहला इजलास जनरल इलेक्शन के बाद बुलाया जा रहा है, उसके ऊपर प्रेसिडेंट पाकिस्तान का पॉइंट ऑफ व्यू डिफरेंट था, लेकिन इसके बावजूद इजलास बुला लिया गया और उसके बाद फिर प्रेसिडेंट पाकिस्तान ने भी उसको अपनी मंजूरी दे दी उस इजलास की। तो प्रैक्टिकली आप ये समझ लें कि प्रेसिडेंट के पास और गवर्नर्स के पास बिल्कुल इख्तियार ही नहीं है। दे हैव टू एक्ट इन अकॉर्डेंस विद द एडवाइस ऑफ प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इन केस ऑफ प्रेसिडेंट एंड इन केस ऑफ गवर्नर एडवाइस ऑफ चीफ मिनिस्टर्स। सो अगर चीफ मिनिस्टर या प्राइम मिनिस्टर की एडवाइस पे ही अमल करना उसने और पाबंद है सदर भी और गवर्नर्स भी, तो उसके ऊपर हम इतना खर्चा क्यों करते हैं? क्वेश्चन ये है कि पाकिस्तान जैसा मुल्क जो इस वक्त कर्जों में जकड़ा हुआ है और हमारे यहां महंगाई जो है वो आसमानों को छू रही है, यहां पे हमें एक एक पैसे की बचत की जरूरत है, तो बचत क्यों नहीं की जा रही है? एक बहुत बड़ा चंक है। इसके ऊपर पहले भी मैं मुख्तलिफ टीवी चैनल्स के ऊपर भी मैं बात कर चुका हूं। मुझे याद पड़ता है कि मैं जब पीटी वर्ल्ड में भी मैं एक प्रोग्राम में मैंने इसके ऊपर बात की थी। क्वेश्चन ये है कि जब उसके पास अख्तियार ही नहीं है तो आप देखिए उस पर खर्चा करने का फायदा। अब खर्चा क्या है? अब बजट उठा के देख ले, प्रेसिडेंट पाकिस्तान का बजट उठा ले और गवर्नर्स का बजट देख ले, वो अरबों रुपए बन जाता है पाकिस्तान का टोटल जो मिला के अगर देखा जाए, जिसके अंदर प्रेसिडेंट की तरह गवर्नर्स की तरह उनकी पेंशनें फिर बाद में होती है। आपको याद है अगर गवर्नर और प्रेसिडेंट 2 साल तक अपने ओहदे पे कायम रहे, उसके बाद वो ओहदे से हटे, तो ऐसी सूरत में वो ताहयात पेंशन के हकदार और कुछ और फैसिलिटीज भी उनको अवेलेबल होती है, उसके अखराजात। फिर उसके बाद प्रेसिडेंट हाउस के अंदर एक ग्रेड 22 का अफसर होता है, प्रिंसिपल सेक्रेटरी टू दी गवर्नर टू दी प्रेसिडेंट। उसके बाद फिर उनके नीचे एडिशनल सेक्रेटरी कम से कम एक तो जरूर होता है। फिर उसके बाद ज्वाइंट सेक्रेटरीज होते हैं, वो एक से ज्यादा होते हैं। फिर उसके बाद डिप्टी सेक्रेटरीज होते हैं। फिर उसके बाद सेक्शन ऑफिसर्स होते हैं। फिर नीचे सुपरिटेंडेंट्स, फिर असिस्टेंट्स, फिर क्लर्क्स, ये जो दफ्तर का है। फिर उनका जो सिक्योरिटी है, अब प्रेसिडेंट हाउस इतना बड़ा है, इससे गवर्नर हाउस आप देख लें सूबों के अंदर कितने बड़े हैं, उनकी सिक्योरिटी पर मामूल पुलिस अफसर होते हैं, दूसरे महकमों के अफसर होते हैं, उनकी तनख्वाहें हैं, उनकी मराहत हैं, जो भी हैं वो भी इसी फंड में जाती है। इसी तरह फिर वहां पे आप देखें कि उसकी मेंटेनेंस जो है, उसकी
मरम्मत है, उसकी रिपेयर है, उसका फर्नीचर है, उसके बिजली के बिल हैं, उसके गैस के बिल हैं, उसके पानी के बिल हैं, वो सारी चीजें मिलाएं आप तो अरबों रुपया का एक खर्चा है जो पाकिस्तान के बजट के ऊपर, इस पाकिस्तान के जो गरीब अवाम हैं उनके ऊपर पड़ रहा है इसका। और इसके ऊपर मैं समझता हूं कि इसमें मैटर प्रेस्टीज नहीं बनाना चाहिए। ठीक है, चंद लोगों को हम अकोमोडेट कर लेते हैं, वो उधर दे के वहां बैठे रहते हैं और कुछ भी नहीं करते। दे कांट डू एनीथिंग। क्या करते हैं? कुछ भी नहीं करते, क्योंकि अमल तो करना उन्होंने एडवाइस पे, इन केस ऑफ प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर के एडवाइस पे अमल करना है, इनकार कर नहीं सकता। इसी तरह जो चीफ मिनिस्टर हैं उनके एडवाइस पे गवर्नर ने अमल करना है। तो क्या तुक बनता है इन दो का? ठीक है, पार्लियामेंट सिस्टम के अंदर ये होता है, लेकिन आप देखें पार्लियामेंट जो हमारी सबसे पुरानी पार्लियामेंट है यूके की, उनका किंग है, वो किंग का फायदा उठाया जा रहा है। आप देख लें कि वो ना सिर्फ यूके का किंग है, बल्कि वो कनाडा का किंग है, वो न्यूजीलैंड का किंग है, वो ऑस्ट्रेलिया का किंग है, और शायद और भी किसी मुल्क का किंग हो। तो एक शख्स से जो टाइटल हेड है या कॉन्स्टिट्यूशनल हेड है, उसके बहुत सी जगहों पे काम लिए जा रहे हैं, और वो जो भी कुछ है उसके नाम से। अब अगर पाकिस्तान के अंदर, क्योंकि जो कानून नाफिज किया जाता है वो प्रेसिडेंट के नाम से होता है, वफाक में सूबाई को जो कवानीन होते हैं वो गवर्नर के नाम से होते हैं। तो मैं इसका बेहतरीन हाल ये बताता हूं, इसको कस्टमाइज करना चाहिए पार्लियामेंट्री सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट को पाकिस्तान के लिए, कि यहां पे वफाक के अंदर प्राइम मिनिस्टर का ओहदा खत्म कर दिया जाए, उसकी बजाय प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान जो है वो उसको सारे इख्तियार तफवीज कर दिए जाए जो प्राइम मिनिस्टर के पास है। और प्रेसिडेंट जो है उसका इंतखाब जो है वो इसी तरह हो कि वो जैसे प्राइम मिनिस्टर का इंतखाब होता है, यानी पार्लियामेंट उसका इंतखाब करे, वो पार्लियामेंट को जवाब दे, बिल्कुल सेम सिचुएशन हो उसकी, ताकि सही डेमोक्रेटिक जो नॉर्म्स हैं या पार्लियामेंट्री सिस्टम का जो एक निचोड़ है उसके मुताबिक काम हो वहां पे। इसी तरह सूबों के अंदर चीफ मिनिस्टर्स का ओहदा खत्म कर दिया जाए और गवर्नर जो है उसको तमाम इख्तियार चीफ मिनिस्टर के दे दिए जाए, वो अपनी कैबिनेट बनाए, वो सारे आप कह लेंगे जो वो भी सूबाई असम्बली जो है उसका इंतखाब करे, जैसे चीफ मिनिस्टर का इंतखाब करते हैं। तो इस तरीके से अगर आप नाम भी इस्तेमाल करना चाहते हैं कानून साजी के अंदर या अहकामात जारी जो करते हैं जिसमें लिखा होता है बाय द ऑर्डर ऑफ प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान, बाय द ऑर्डर ऑफ द गवर्नर ऑफ द प्रोविंस, तो वो भी बरकरार रहेगा क्योंकि ज़ाहिर ओहदा वो मौजूद है, लेकिन एक्चुअल इख्तियारात भी उसके पास हैं और अजाफी खर्चा जो है अरबों रुपया का बच जाएगा। ये आप गौर कीजिए जरा इसके ऊपर ना। ये तो आम मैंने मोटी मोटी बातें बताई, अदरवाइज प्रेसिडेंट या गवर्नर जो है विजिट्स पे जाते हैं, उनकी ट्रैवलिंग है, उनके पास जो गाड़ियां हैं सरकारी वो उनकी रिपेयर एंड मेंटेनेंस है और पता क्या कुछ है, कई हिडन ऐसी चीजें जो मेरे ज़हन में भी इस वक्त आ रही जो होती होंगी वहां पे। तो ये सारी चीजें जो है सारे खर्चात बच सकते हैं। एट द सेम टाइम मैं आपको बता दूं कि पाकिस्तान के ऊपर जो बर्डन है कर्जों का उसको काफी रिलीफ मिल सकता है। और मैं समझता हूं अगर ये होता है खत्म कर दिए जाए पांचों सूबों के अंदर, यानी एडमिनिस्ट्रेटिव सूबा और चारों कॉन्स्टिट्यूशन सूबे, उनके अंदर गवर्नर्स के चीफ मिनिस्टर के ओहदे खत्म कर दिए जाए, इसी तरह वफाक में प्राइम मिनिस्टर का ओहदा खत्म कर दिया जाए, तो ऐसी सूरत में आई एम श्योर कि बहुत सारी किस्तें आपकी जो कर्जा लिया IMF से या दीगर इदारों से वो उस पैसे से पे हो सकता है और उसमें एक बहुत बड़ा एक चंक जो होगा हमारा फाइनेंशियल बर्डन का वो खत्म हो जाएगा, रिमूव हो जाएगा। ये मैं बिल्कुल किसी तासुब के तहत नहीं कह रहा। मैं तमाम वो लोग जो बाख्तियार हैं, मुख्तलिफ अदारे हैं, पार्लियामेंटेरियंस हैं, उनको मैं ये कहूंगा कि बीइंग नेशनलिस्ट, पाकिस्तानी बनते हुए, पाकिस्तानी अवाम का ख्याल करते हुए, पाकिस्तान के अंदर महंगाई का ख्याल करते हुए, पाकिस्तान की लाइबिलिटी जो है फाइनेंशियल लाइबिलिटी जिसमें हम फंसे पड़े हैं और बड़ा मुश्किल नजर आता है, हर हुकूमत के लिए बड़े मसाइल हैं ये। यानी हुकूमत जो है खुल के अपनी पॉलिसी पर अमल नहीं कर पाती क्योंकि जो कर्जे देने वाले इदारे हैं वो अपने डिक्टेट करवाते हैं, वो कहते हैं जी कि आप हमारे कहने के बाद आप पहले ये करें फिर हम आपको कर्जा देंगे या अगली किस्त देंगे। तो ये कोई आजादी तो ना होगी। अगर देखा जाए कि सुवरेनिटी जो है, अगर पाकिस्तान की फाइनेंशियल सुवरेनिटी अगर नहीं है और कोई भी हुकूमत या पार्लियामेंट पॉलिसी फाइनेंशियल या फिस्कल कि पॉलिसी जो है वो नहीं बना सकती, अपना बजट अपनी मर्जी के मुताबिक नहीं बना सकती, तो फिर ये फिस्कल सोवरेनिटी ना हुई हमारे पास। इसका हाल यही है कि हम जल्द से जल्द कर्जों से जान छुड़ाएं और कर्जों से जान छुड़ाने के लिए एक तो आप ये कर लीजिए
پھر اس کے بعد اگلا سٹیپ آ جاتا ہے. اگلا سٹیپ یہ آ جاتا ہے کہ مختلف ہم نے کارپوریشن بنا دی ہوئی ہے. پہلے دفاتر تھے سرکاری, وہ یہ کام کرتے تھے, وہاں پہ وہ جو سرکاری گریڈ ہوتے ہیں, گریڈ 20 کا عام طور پہ ہیڈ ہوتا تھا اس بندے کا, اس دفتر کا. یعنی جیسے کہ آپ نے دیکھا کہ یہ آئی ایس کو ہے, لیسکو ہے, پیسکو ہے, ہیسکو ہے, یہ ساری جو بجلی کی کمپنیاں بنا دی گئی ہیں, اس کے اندر چیف ایگزیکٹو جو ہے وہ مارکیٹ سے لیا جاتا ہے اور اس کو بڑی ہیوی تنخواہ دی جاتی ہے. وہ گریڈ میں نہیں ہوتا اور وہ 3 سال کے لیے یا 4 سال کے لیے اس کو اپوائنٹ کیا جاتا ہے. پہلے کیا تھا, پہلے چیف انجینئر لیول کا بندہ جو گریڈ 20 کا افسر ہوتا تھا وہ اس کو چلاتا تھا. اس کو ریجن بولتے تھے اس وقت, لاہور ریجن, راولپنڈی اسلام آباد ریجن. اس کا ایک ریجنل چیف انجینئر ہوتا تھا جو ایک کیڈر افسر ہوتا تھا بجلی کے محکمے کا یا وابڈا کا. نیچے سے وہ انجینئر آتا تھا, ایس ڈی او بھرتی ہوتا تھا, پھر پروموٹ ہوتا وہ ایکس ٹی ایم بنتا تھا, پھر سپرنٹینڈنٹ انجینئر بنتا تھا, پھر چیف انجینئر بنتا تھا. اب کیا ہے, اب چیف ایگزیکٹو چونکہ مارکیٹ سے لیا جاتا ہے اور وہ ظاہر مارکیٹ بیس جو سیلری ہے جو بھی نیگوشیٹ ہوتی ہے اس پہ ہوتا ہے اور ہیوی سیلری ہوتی ہے. وہ 3 سال کے لیے آتا ہے اور 3 سال کے بعد وہ فارغ ہو جاتا ہے. سو اس کا جو تجربہ ہوتا ہے وہ بالکل ضائع چلا جاتا ہے. اس طرح پھر اپنے نیچے ٹیم بناتا ہے. اب اس میں جو ٹیم بنتی ہے اس میں ڈائریکٹر جنرلز ہوتے ہیں, ڈائریکٹرز ہوتے ہیں, وہ بھی مارکیٹ سے لیے جاتے ہیں اور مارکیٹ بیسڈ جو سیلریز ان کو دی جاتی ہیں. پھر ان کی گاڑیاں ہیں, وہ سارا کچھ ہے, تو اس سے اخراجات بڑھا دیے ہوئے ہیں. اچھا, اس سے یا تو کوئی فائدہ ہوا ہو, کوئی ایفیشنسی بڑھی ہو, کوئی اکانومی ہوئی ہو, کوئی اب سسٹم میں بہتری آئی ہو اور عوام کو تھوڑا اطمینان ہوا ہو, کچھ بھی نہیں, نتھنگ. اس سے چل رہا ہے. پھر اگلی سائڈ پہ چلے جائیں. یہ ہم نے مختلف ریگولیٹر بنا دیے جی. یہ جی اوگرا ہے, یہ پیمرا ہے, یہ نیپرا ہے. اب یہ جو ادارے ہیں, پہلے یہ بننے سے پہلے ریلیونٹ منسٹری کا ایک جوائنٹ سیکرٹری ہوتا تھا جو یہ سارے میٹرز دیکھتا تھا. اس کے نیچے کوئی 2 ڈپٹی سیکرٹری ہوں گے, کچھ سیکشن افسر ہوں گے. یہ سارے میٹر اسی طرح دیکھ لیتا تھا. اب یہ جو ادارے ہیں ان کی اپروچ بھی بیوروکریٹک اپروچ ہی ہے ایک طرح سے. یہاں پر لوگ لائے جاتے ہیں, کانٹریکٹ پہ لائے جاتے ہیں, ٹرینور پہ لائے جاتے ہیں 3 سال کے لیے, 4 سال کے لیے, اور وہ سم ٹائم ریٹائرڈ افسر ہوتے ہیں یا کوئی ٹیکنوکریٹس بھی ہوتے ہیں. اب وہ آتے ہیں, آ کے ان کے نیچے جو سٹاف ہے اسی طرح بیوروکریٹک سٹائل ہے اس کا. عام عوام جو ہے وہاں پر ان کی اس طرح سنوائی کوئی نہیں جو جیسے کہ عام ہوتی ہے. جو تصور تھا کہ یہ ادارے جو ہوں گے, ریگولیٹرز ہوں گے, ان کے پاس جب عوام جائیں گے ان کے مسائل بڑی جلدی حل ہوں گے, وہ کوئی نہیں. وہ ود دی پیج آف ٹائم وہ بھی بیوروکریٹکس ان کا اپروچ ہو گئی ہے, بیوروکریٹک انوائرمنٹ بن گئی ہے. تو اس کی بجائے بہتر نہیں ہے کہ ایک جوائنٹ سیکرٹری لیول کا افسر اسی منسٹری کے اندر بٹھا دیا جائے اور اس کو وہ چارج دے دیا جائے اور واپس جایا جائے اس سسٹم میں. اس کی کتنی سیونگ ہوگی. یہاں پہ گاڑیاں ہیں اور گاڑیاں بڑی بڑی گاڑیاں ہیں, چھوٹی چھوٹی گاڑیاں نہیں ہیں. پھر اس کے بعد بونس ہیں اور پتہ نہیں کیا کچھ ہے, سیلریز ہیں, انٹرٹینمنٹ ہے, ریٹائرمنٹ بینیفٹس بھی ہوں گے کئی اداروں میں. تو یہ سارے اخراجات ہیں. یہ مطلب اگر اس پہ صحیح میں نے ریفارمز کر لی جائے, یہ 3 میں نے پوائنٹ آؤٹ کیے, آگے اور بھی بہت سارے ہیں, لیکن میں نے جسٹ 3 جو سٹیپس ہیں یا 3 ایریاز کو میں نے آئیڈینٹیفائی کیا. اسی طرح دیگر ادارے میں مزید بھی اس میں کیا جا سکتا ہے. ایک تو پریزیڈنٹ اور گورنر, ان میں یا چیف منسٹر رکھیں یا گورنر رکھیں یا پرائم منسٹر رکھیں یا پریزیڈنٹ رکھیں. اس سے بہت خرچے بچ جائیں گے, بڑی سیونگ ہو جائے گی. اس طرح جیسے میں نے بتایا کہ جو مختلف یہ ادارے ہیں, کمپنیاں بنائی ہیں, سرکاری کمپنیاں, جس میں بجلی کی مثال دے دی, اور بھی کئی ایریاز کی کمپنیاں ہیں جو گورنمنٹ کے سیکٹر کے اندر چل رہی ہیں. اس کو واپس لایا جائے اور اس میں ٹھیک ہے وہ جو ایک کیریئر آفیسر ہے ان کے تھرو ان کو چلایا جائے. وہ گریڈ کے مطابق سیلری لیں گے. گریڈ 20 کا افسر جو ہوگا چیف انجینئر بن جائے گا, چیئرمین بنا دیں اس کو. اس کا ایریا الیکٹریسٹی بورڈ ہوتا تھا چیئرمین اس زمانے میں. اور اس کے بعد پھر نیچے اسی طرح وہ سیٹ اپ ہو. گریڈ 19 کے افسر وہاں پہ ڈائریکٹر جنرل ٹیب بنے اور اس طرح کر کے وہ سارے معاملات جو اس میں بڑی سیونگ ہو جائے گی. گاڑیاں ظاہر ہے گریڈ کے مطابق ان کو ملیں گی. ابھی تو بے حسابی گاڑی چلتی ہے نا جی, اپنی مرضی سے بورڈ میں بیٹھ کے اپروول دے دیتے ہیں اور بڑی بڑی گاڑیاں لے لیتے ہیں. ان کا پھر پیٹرول ہے, وہ سارا کچھ ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں اس کو
کرنے کی ضرورت ہے. اور پھر تیسرا میں نے ذکر کیا کہ یہ جو مختلف ریگولیٹر بنا دیے اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے کیونکہ اس سے پرفارمنس بہتر نہیں ہوئی. سوائے ایک آدھ ریگولیٹر کے کسی اور ریگولیٹر کے جو فیڈ بیک آتا ہے وہ وہی چلتا ہے سلسلہ وہاں پہ. اس سے فائلیں موو کرتی ہیں, اسی طرح فائلوں پہ ڈیسیژن ہوتے ہیں, اسی طرح ڈیلے ہوتا ہے, کئی مہینے کئی سال لگ جاتے ہیں فیصلے میں. تو اس کو بہتر ہے کہ اس کو واپس لایا جائے اور منسٹریز کے انڈر کر کے ایک جوائنٹ سیکرٹری کے ساتھ وہ انگیج کر دیا جائے اس کے اوپر, اور وہ ان معاملات کو دیکھ لے. بے شک اس کا دفتر الگ بنا دے, سیکرٹریٹ کے اندر سے نکال دیں اس کو, تاکہ لوگوں کا آنا جانا آسان ہو جائے. کیونکہ سیکرٹریٹ میں جانا آنا بھی تو مشکل ہی ہے نا عام لوگوں کے لیے. ہے تو وہ پبلک سروس کے لیے سیکرٹریٹ, لیکن وہاں پہ جو لوگ جاتے ہیں ان کو پتہ ہی ہے کہ کس طرح جانا آنا مشکل ہے وہاں پہ. تو یہ جو معاملات ہیں اس پہ میں دوبارہ گزارش کروں گا, جو پرائم منسٹر آف پاکستان ہیں, جو آ رہے ہیں پرائم منسٹر پاکستان, جو ہمارے پارلیمنٹیرین ہیں, جو نئے پارلیمنٹیرین آ رہے ہیں, نیشنلسٹ اپروچ کے ساتھ اس کے اوپر ریویو کریں. اور سارے مختلف ادارے جو ہیں جو اس کے اندر کنٹریبیوٹ کرتے ہیں یا جن کا آپ کہہ لیں کہ ان پٹ ہوتی ہے ان کے اندر, ان سے بھی گزارش کروں گا کہ وہ ایڈوائز کریں اور بڑی وار فوٹنگ پہ اس پہ کام کیا جائے. اگلے 6-8 مہینے کے اندر ان کو ریویو کر کے باقاعدہ ریسٹرکچر کر کے اس کو پارلیمنٹ سے پاس کروا لیا جائے. اور جو پریزیڈنٹ اور گورنر کا عہدہ اس کے لیے کانسٹیٹیوشن امینڈمنٹ کر لی جائے. اگر سارے اس پہ متفق ہو جائیں تو میرا خیال ہے کہ سینس شوڈ پریویل, تو وہ سارے اس پہ ایگری کر جائیں گے, 2/3 میجورٹی مل جائے گی, کانسٹیٹیوشن امینڈمنٹ ہو جائے گی, تو جان چھوٹ جائے گی اتنے اخراجات سے. تو اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے. بہت شکریہ. السلام علیکم.